जेल में सहूलतें हों तो बानी पीटीआई जैसी, आम कैदियों का दिल भी ललचाने लगा। अडयाला जेल के कैदियों ने आईजी जेलखाना जात को खत लिख दिया, बानी पीटीआई जैसा खाना हमें भी दें, वर्जिश के लिए जिम की सहूलत दी जाए, हर रोज 6 मुलाकातें कराई जाएं। कैदियों का कहना है कि बानी पीटीआई को दी गई सहूलतें खिलाफ कानून हैं। मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा। 15 दिन का टाइम है, इस टाइम मेरे साथ बैठो, मसले को हल करो। इस वक्त का जो 50,000 रुपया बकाया है, हमें वो इसी 2 महीने के अंदर चाहिए। ये हमारा हक है। बार बार रिक्वेस्ट जो है ना वो नहीं की जाती। हक के लिए आवाज उठाना भी हुक्म है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की विफाक को खुली धमकियां, सूबे को 15 रोज में बिजली देने का अल्टीमेटम दे दिया। रवां साल के 50 अरब रुपए भी 2 माह में मांग लिए। बोले किसी का बाप भी बगैर मुशावरत के टैक्स नहीं लगा सकता। कश्मीर में एक दिन में आपकी हवा निकल गई, हम बाहर निकल आए तो आपका क्या हाल होगा। बात ना सुनी तो वापडा दफातर टेक ओवर कर लूंगा, फिर मैं ही बटन ऑन ऑफ करूंगा, पेस्को दफ्तर जाऊंगा, FIR भी काटूंगा। बुशरा बीबी के मिजाज बिगड़ गए, अदालत में शौहर और नंदों से नहीं मिली। बानी पीटीआई के इसरार के बावजूद फैमिली कॉर्नर में ना गईं। अदालत में बुशरा बीबी अलग जाकर बैठ गईं। गुस्से में जज पर भी अदम एतमाद कर दिया, कहा नाइंसाफी के बायस जेल में हूँ। वकला और बानी पीटीआई 1.5 घंटे तक बुशरा बीबी को समझाते रहे, जिसके बाद उन्होंने अदम एतमाद वापस लिया। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में आज किसी गवाह का बयान रिकॉर्ड ना हुआ। बुशरा ने अपनी बेटियों से मुलाकात भी नंदों से दूर जाकर की। फैसल वार्डा और मुस्तफ़ा कमाल को तौहीन अदालत का शो कॉज नोटिस। सुप्रीम कोर्ट ने 5 जून को दोनों को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। पैमरा को प्रेस कॉन्फ्रेंस की रिकॉर्डिंग और ट्रांसक्रिप्ट फराहम करने की हिदायत। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, फैसल वार्डा और मुस्तफ़ा कमाल ने बज़ाहिर तौहीन अदालत की। मुझ पर तनकीद करें, साथी जजेस को क्यों निशाना बनाते हैं। इदारे पर तनकीद की इजाज़त नहीं दूंगा। सबसे कमज़ोर बंदूक उठाने वाला उससे भी कमज़ोर गाली देने वाला है। कैरियान केस 1 साल बाद 21 मई को समाअत के लिए मुकर्रर। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने खुद को केस से अलग कर लिया। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की सरबराही में 3 रुकनी नया बेंच तश्कील दे दिया। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस समन रिफत इम्तियाज भी बेंच में शामिल। आज़ाद कश्मीर का पुलिस सरबराह तब्दील। IG आज़ाद कश्मीर सुहेल हबीब ताजिक को ओहदे से हटा दिया गया। अब्दुल जब्बार IG आज़ाद कश्मीर पुलिस तैनात। सुहेल हबीब ताजिक को एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न रिपोर्ट करने की हिदायत। आज मैं आपके लिए, आपसे इजहार यकजहती के लिए और आपको ये बताने के लिए कि मैं आप ही में से हूँ। मैं आपकी यूनिफॉर्म आज पहन के आई हूँ। मैं एलीट फोर्स के शुहदा को और तमाम फोर्सेस के शुहदा को मैं खराजे अकीदत भी पेश करती हूँ और हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनको बुलंद तरीन दर्जात से नवाजे। मरीम नवाज ने पुलिस के बाद एलीट फोर्स पंजाब की वर्दी भी पहन ली। वज़ीर आला पंजाब की पासिंग आउट परेड में शिरकत। ख़वातीन कमांडोज़ की पेशेवराना काबिलियत को सराहा, कहा पुलिस पर लगे धब्बे धोएंगे, जो भी ज़रूरत होगी पूरी करेंगे। तमाम तर सहूलियात और टेक्नोलॉजी वज़ीर आला हाउस से मिलेंगी। पास आउट होने वालों में 70 ख़वातीन भी शामिल। वज़ीर आला ने पुलिस के शुहदा को खराज अक़ीदत पेश किया। नारोवाल में धड़ल्ले से ख़वातीन की इज्जतों से खिलवाड़। ओबाशों के गैंग की ख़वातीन से गन पॉइंट पर इज्तमाई ज़्यादतियाँ। BRB नहर के करीब से ख़वातीन को अगवा करके ज़्यादती का निशाना बनाया जाता है। 24 न्यूज़ की खबर पर पुलिस का एक्शन। DPO मलिक नवीद का कहना है कि ख़वातीन से ज़्यादती और नाजेबा हरकत के मुल्ज़िमान गिरफ्तार कर लिए। पंजाब हतक इज़्ज़त बिल पर सहाफ़ती तंजीमें और अपोजिशन एक पेज पर। अपोजिशन ने भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। बिल पर खुसूसी कमेटी की सिफारिशात की रिपोर्ट ऐवान में पेश। मुजवज़ा बिल में मुतअद्दिद तरामीम की भी सिफारिश। अपोजिशन अरकान का कहना है कि रिपोर्ट पर मेंबरान के दस्तखत ही नहीं। हुकूमत ने कमेटी के लिए अपोजिशन से नाम लेने की बजाय अपनी मर्जी से शामिल किए। मिनट्स ऑफ मीटिंग के बगैर बिल गैर कानूनी हो जाएगा।
سمز بلاک کرنے سے نہیں روکا، صرف نجی کمپنی کے خلاف کارروائی سے روکا تھا۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی وضاحت۔ حکم امتناع خارج کرنے کی حکومتی درخواست پر نوٹس جاری۔ نان فائلرز کی سم بلاک کرنے کے لیے جوائنٹ ورکنگ گروپ تشکیل دے دیا گیا۔ ایف پی آر، پی ٹی اے اور ٹیلی کام سیکٹر کے نمائندے شامل۔ گروپ انکم ٹیکس جنرل آرڈر پر عمل درآمد کو یقینی بنائے گا۔ شدید گرمی کی لہر اور ہیٹ ویو کے خدشات، پنجاب میں اسکولوں کے اوقات کار تبدیل کر دیے گئے۔ پیر سے جمعرات اسکول صبح 7 سے 11:30 بجے تک لگیں گے۔ جمعے کو اسکول صبح 7 سے 10:30 بجے تک کھلیں گے۔ 31 مئی تک ڈبل شفٹ اور آفٹرنون اسکول ختم۔ بچے صبح کے اوقات میں اسکول آئیں گے۔ گرما کی تعطیلات 1 جون سے 14 اگست تک ہوں گی۔ سندھ اور پنجاب میں شدید گرمی، 48 سینٹی گریڈ کے ساتھ دادو گرم ترین شہر رہا۔ موجوداڑو اور جیکب آباد میں بھی درجہ حرارت 48 ریکارڈ۔ سکھر، لاڑکانہ، ڈی جی خان، خیرپور میں گرمی کا میچ برابر، درجہ حرارت 47 ریکارڈ کیا گیا۔ لاہور میں 43، اسلام آباد، کراچی اور پشاور میں 40، کوئٹہ میں 33 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ موسمیات اس ماہ ہیٹ ویو، بارش اور طوفان کا الرٹ جاری کر چکا۔ ایران کے شہر مشہد میں شدید بارشیں، مختلف حادثات میں 7 افراد جاں بحق۔ محکمہ موسمیات نے بارش کا سلسلہ آئندہ کئی روز جاری رہنے کا امکان ظاہر کر دیا۔ امریکی ریاست ٹیکساس کے شہر ہیوسٹن میں طوفانی بارشیں، ہیوسٹن میں طوفانی بارشوں نے 4 افراد کی جان لے لی۔ چینی کمپنی کا پاکستان میں مزید سرمایہ کاری کے لیے دلچسپی کا اظہار۔ وزیراعظم شہباز شریف سے چینی وفد کی ملاقات۔ شہباز شریف کی چینی کمپنی کو پاکستان میں سرمایہ کاری کی دعوت، کان کنی اور برآمدی اشیاء کے شعبوں کی نشاندہی کی۔ کہا بیرونی سرمایہ کاری بڑھانا چاہتے ہیں، چین ترقی میں اہم شراکت دار ہے، سرمایہ کاری پر مکمل سہولت دیں گے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے قومی ہاکی ٹیم کی ملاقات۔ آرمی چیف نے ہاکی ٹیم کی شاندار کارکردگی کی تعریف کی۔ کہا کھلاڑیوں نے کارکردگی سے قوم کا سر فخر سے بلند کیا ہے، ٹیم کی مسلسل کامیابیوں کے لیے ہر ممکن تعاون فراہم کریں گے۔ پبلک ٹوائلٹ تعمیر نہ کرنا بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی۔ سندھ ہائی کورٹ کا صوبے کے 32 اضلاع میں عوامی مقامات پر پبلک ٹوائلٹ بنانے کا حکم۔ کراچی کے 78 پارکس، 182 قبرستانوں میں پبلک ٹوائلٹ نہیں، 33 بڑے بازاروں، 42 شاہراہوں، 970 بس سٹاپ اور 133 جنرل اسپتالوں میں پبلک ٹوائلٹ تک نہیں۔ عدالت میں رپورٹ پیش۔ ملک میں اب یونین کونسل سے شناختی کارڈ بنیں گے۔ یو سیز میں بایو میٹرک مشینیں نصب ہوں گی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے پلان کو چند روز میں حتمی شکل دینے کی ہدایت کر دی۔ محسن نقوی کا نادرا ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد کا دورہ۔ جعلی شناختی کارڈ مافیا کے خاتمے کے لیے مؤثر ایکشن کا حکم دے دیا۔ ملک کے 6 بڑے شہروں میں نادرا سینٹرز میں اضافے کا پلان بھی 1 ہفتے میں طلب۔ اسرائیلی فوج کے غزہ اور رفح میں وحشیانہ حملے نہ رک سکے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 60 فلسطینی شہید کر دیے گئے۔ اسرائیلی حملوں میں اب تک 35,272 فلسطینی شہید، 79,205 زخمی ہو چکے۔ جنوبی لبنان میں اسرائیلی حملے میں سینئر حزب اللہ کمانڈر شہید ہو گئے۔ سندھ حکومت کا مزید پیپلز بسیں خریدنے کا فیصلہ۔ وزیر ٹرانسپورٹ شرجیل میمن کہتے ہیں پیپلز بس سروس اضلاع سے تحصیل سطح تک پھیلائیں گے۔ تحصیلوں کو ضلعی ہیڈ کوارٹرز سے ملایا جائے گا۔ سکھر تا لاڑکانہ، خیرپور تک پیپلز بس سروس شروع کریں گے۔ کراچی میں تنور مالکان نے سستی روٹی کا حل نکال لیا۔ 17 روپے میں ملنے والی روٹی کا وزن کم کر دیا۔ روٹی کا وزن صرف 80 گرام ہے۔ 120 گرام کی روٹی اب بھی 25 سے 30 روپے میں فروخت ہو رہی ہے۔ شہریوں نے اپیل کی ہے کہ انتظامیہ تنور مالکان سے روٹی کا وزن پورا کرائے۔ وادی کیلاش کا قدیم مذہبی تہوار چلم جوشی ختم۔ میلے کی تقریبات 5 روز تک جاری رہیں۔ روایتی رقص کے ساتھ دودھ پلانے اور تقسیم کرنے کی رسم ادا کی گئی۔ سیاحوں نے جوشی میلے کے انعقاد اور انتظامات کو خوب سراہا۔
اور عجائب گھر تہذیب اور تاریخ کے بہترین محافظ۔ دنیا بھر میں آج عجائب گھر کا دن منایا جا رہا ہے۔ بابل، مصر، چین اور یونان کی تہذیبوں کو سب سے قدیم تصور کیا جاتا ہے۔ دنیا کا پہلا عجائب گھر کب اور کہاں قائم ہوا تعین نہ ہو سکا۔